बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान इंटरनेशनल स्कूल तैफ के वर्चुअल लर्निंग सिस्टम में आपको खुशामदीद। डियर स्टूडेंट्स, ये उर्दू का लेक्चर जमात पंजुम के तलबा और तालबात के लिए है और मैं आपकी टीचर मिसेस सहरा बानो। आज हम पढ़ेंगे अपनी दरसी किताब का सबक ख्योड़ा की सैर। आज हमारे सबक का उन्वान है ख्योड़ा की सैर, जो आपकी उर्दू की किताब के सफ़ा नंबर 51 पर है। डियर स्टूडेंट्स, आप अपनी उर्दू की किताब का सफ़ा नंबर 51 खोलें। सफ़ा नंबर 51 पर आज का हमारा सबक है ख्योड़ा की सैर। हमारा ये सबक पाकिस्तान में मौजूद कुदरती मादनियात के मुतालिक है। हमारे मुल्क में बहुत सी कुदरती मादनियात के ज़ख़ायर पाए जाते हैं। आज हम ख्योड़ा की सैर में ख्योड़ा में मौजूद नमक की कान के बारे में पढ़ेंगे। उम्मीद है आपने अपनी उर्दू की किताब का सफ़ा नंबर 51 खोल लिया होगा। हमारा आज का सबक है ख्योड़ा की सैर। सबसे पहले हम इस सबक की पढ़ाई करते हैं। अभी मैं आपके सामने सबक ख्योड़ा की सैर की पढ़ाई करती हूँ, आप भी मेरे साथ साथ पढ़ें। खाना खाते हुए साद ने पूछा, अबू जान, ये नमक कहाँ से आता है? अबू जान ने जवाब दिया, बेटा, नमक हासिल करने के दो बड़े जराए हैं। एक जरिया तो समंदर के पानी से और दूसरा पहाड़ों से नमक हासिल करने का है। साद ने हैरत से पूछा, अबू जान, क्या नमक के भी पहाड़ होते हैं? अबू जान ने बताया, जी बेटा, नमक के भी पहाड़ होते हैं, यानी कोहिस्तान नमक। पाकिस्तान में ख्योड़ा के मकाम पर नमक की बहुत बड़ी कान मौजूद है, जहाँ से कानकुनी के जरिए नमक हासिल किया जाता है। अबू जान ने कहा, ऐसा करते हैं, हम ख्योड़ा की सैर का प्रोग्राम बनाते हैं। वहां जाकर आप खुद नमक के पहाड़ों को देख सकेंगे। छुट्टी के रोज साद बहुत खुश था। वो अपने अम्मी अब्बू के साथ ख्योड़ा की सैर के लिए रवाना हुआ। ख्योड़ा जिला झेलम के शहर पिंड दादन खान के नजदीक वाक़ई है। जब वो लोग ख्योड़ा पहुंचे तो देखा कि दूसरे स्कूलों के बच्चे भी अपने असातिज़ा के साथ नमक के कान की सैर को आए हुए हैं। अबू ने टिकट खरीदने के बाद एक गाइड भी अपने साथ ले लिया। तो डियर स्टूडेंट्स, इस पहले सफ़े में हमारे सबक का जो पहला सफ़ा है, सफ़ा नंबर 51, इसमें हमने क्या पढ़ा कि साद ने अपने अब्बाजान से सवाल किया कि ये नमक कहाँ से आता है। तो उन्होंने साद को बताया कि समंदर के पानी से, और दूसरा जो इसका जरिया है, पहाड़ों से हम नमक हासिल करते हैं। तो ये जानकर साद को बहुत हैरत हुई और उसने पूछा कि क्या अबू जान, उसके नमक के भी पहाड़ होते हैं? तो उन्होंने कहा, जी बेटा, नमक के पहाड़ होते हैं। फिर उसके अबू ने सोचा कि क्यों ना साद को नमक की कान की सैर कराई जाए, ताकि वो खुद अपने आंखों से देख सके। तो छुट्टी के दिन फिर उन लोगों ने प्रोग्राम बनाया नमक की कान देखने के लिए, और जो कि ख्योड़ा के शहर में है, जिला झेलम में, और उसके गांव यानी पिंड का नाम है, शहर का नाम है पिंड दादन खान, जहां पर ये
موجود ہے۔ تو وہاں جا کر ان لوگوں نے ایک ٹکٹ خریدا اور اس کے ابو نے اپنے ساتھ ایک گائیڈ یعنی ایک رہنما، یعنی گائیڈ اس کو بولتے ہیں جو رہنمائی کرتا ہے، جو ان کو بتاتا ہے کہ جس جگہ کی ہم سیر کرنے کے لیے جاتے ہیں اس کے متعلق معلومات دیتا ہے، تو اس کو کیا بولتے ہیں؟ گائیڈ۔ ابھی آپ صفحہ نمبر 52 دیکھیں، اپنی کتاب کا صفحہ نمبر 52 کھولیں۔ ابھی ہم اس کی پڑھائی کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس میں ہمیں نمک کے بارے میں کیا معلومات ملتی ہیں۔ یعنی انہوں نے اپنے ساتھ کے ابو نے اپنے ساتھ ایک گائیڈ لیا جو ان کو معلوماتی باتیں بتا سکے گا۔ گائیڈ نے انہیں بتایا کہ نمک کی یہ کان بہت قدیم ہے، قدیم یعنی پرانی ہے، یہ دنیا کی دوسری بڑی نمک کی کان ہے، اس کی دریافت سکندر اعظم کے زمانے میں ہوئی تھی۔ اس کان کی 17 منزلیں ہیں، سیاحوں کو صرف زمینی منزل پر جانے کی اجازت ہے، باقی منزلوں پر نمک نکالنے کا کام جاری ہے۔ کان کی ایک منزل پر سانس کے مریضوں کے لیے ہسپتال بنایا گیا ہے، جہاں نمک کی کان میں کام کرنے والے مزدوروں کا فوری علاج کیا جاتا ہے۔ کھیوڑا کی کان کے اندر داخل ہونے کے لیے ایک ٹرین موجود تھی جس میں بیٹھ کر بآسانی ایک طویل سرنگ کو پار کیا جا سکتا ہے۔ سعد اور اس کے والدین اس ٹرین میں بیٹھ کر کان کے اندرونی حصے میں پہنچ گئے۔ اندرونی حصہ یعنی اندر کے حصے میں پہنچ گئے۔ اس حصے کو خاص طور پر سیاحوں کے لیے تیار کیا گیا تھا۔ وہاں انہوں نے نمک کی رنگ برنگی اینٹوں سے تیار عمارتیں دیکھیں، جن میں مینار پاکستان، بادشاہی مسجد، شیش محل، دیوار چین کا ماڈل اور مری کے مال روڈ کے منظر وغیرہ شامل ہیں۔ نمک کی اینٹوں سے بنی یہ چھوٹی چھوٹی عمارتیں نہایت خوبصورت لگ رہی تھیں۔ ان عمارتوں کے اندر بجلی سے روشن ہونے والے بلب بھی لگائے گئے تھے، جن کی روشنی سے یہ اور بھی حسین دکھائی دے رہی تھیں، یعنی خوبصورت لگ رہی تھیں۔ سعد ہر چیز کو بہت غور سے دیکھ رہا تھا۔ اس نے وہاں نمک کے پانی کے بہت بڑے بڑے تالاب بھی دیکھے۔ گائیڈ نے سعد اور اس کے گھر والوں کو ان تالابوں کے نزدیک جانے سے منع کر دیا۔ ابو نے وجہ پوچھی تو گائیڈ نے بتایا کہ ایک تو یہ تالاب کافی گہرے ہیں، دوسرا ان میں نمک کی مقدار بہت زیادہ ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، صفحہ نمبر 52 میں ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ یہ کان جو ہے نمک کی بہت قدیم، بہت پرانی ہے اور یہ دنیا کی دوسری بڑی کان ہے۔ یعنی ہمارے ملک پاکستان میں ماشاءاللہ سے نمک کی جو کان ہے وہ دنیا کی دوسری نمک کی کان ہے، یعنی دوسرے نمبر پر آتی ہے دنیا میں۔ اس کی دریافت سکندر اعظم کے زمانے میں ہوئی، یعنی اس کان کا پتہ سکندر اعظم کے زمانے میں ہوا۔ اور اس کان کی کتنی منزلیں ہیں؟ 17 منزلیں ہیں، اور جو زمینی حصہ ہے وہ سیاحوں کے لیے، یعنی زمینی منزل جو ہے جسے گراؤنڈ فلور کہتے ہیں، وہ سیاحوں کے لیے، یعنی جو لوگ سیر کرنے آتے ہیں، اس نمک کی کان کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں، وہ ان کے لیے مختص کیا گیا ہے، بنایا گیا ہے۔ اور اس کان میں ایک منزل پر سانس کے مریضوں کے لیے ہسپتال بھی ہے، جہاں اگر کسی مزدور کو سانس کی تکلیف ہوتی ہے تو اس کا فوری طور پر علاج کیا جاتا ہے۔ تو وہ لوگ یعنی سعد اور اس کی امی ابو کان میں کس طرح سے داخل ہوئے؟ وہاں ایک چھوٹی سی ٹرین موجود تھی اور اس ٹرین میں بیٹھ کر وہ کان کے اندر گئے۔ اندر جا کر انہوں نے دیکھا کہ نمک کی اینٹوں سے نمک کی رنگ برنگی اینٹوں سے بہت خوبصورت عمارتیں بنائی گئی ہیں، یعنی ماڈل بنائے گئے ہیں، جن میں کون کون سے تھے؟ مینار پاکستان کا ماڈل تھا، بادشاہی مسجد کا، شیش محل کا،
दीवारें चीन का मॉडल था और मरी के माल रोड का मुख्तसर सा मंजर यानी एक मॉडल की सूरत में बना के दिखाया गया था। और इन इमारतों में छोटे छोटे बल्ब, उनकी खूबसूरती को बढ़ाने के लिए छोटे छोटे बल्ब लगाए गए थे बिजली के, जिनकी रोशनी उनको, उन मॉडल्स को और भी ज़्यादा खूबसूरत दिखा रही थी, या उन रोशनी में वो मॉडल और भी ज़्यादा खूबसूरत नज़र आ रहे थे। साद जो था, जो सैर के लिए बच्चा गया हुआ था, वो ये सब देखकर बहुत हैरान भी हुआ और खुश भी हुआ। और उधर फिर नमक के कान में एक तालाब था, लेकिन जो गाइड था, जो शख्स, वो उनकी रहनुमाई कर रहा था, जो उस नमक के बारे में उनको मालूमात दे रहा था, तो उसने साद और उसकी फैमिली को मना किया कि आप लोग जो है इस तालाब के नज़दीक ना जाएं, क्योंकि एक तो ये बहुत गहरा है, दूसरा इसमें बहुत ज़्यादा नमक की मिकदार है जो कि नुकसानदेह हो सकती है। ये था हमारा सफ़ा नंबर 52। अभी आप अपनी किताब का सफ़ा नंबर 53 खोलें। सफ़ा नंबर 53। आगे हम पढ़ाई करते हैं। जो इंसान के लिए निहायत ख़तरनाक है। साद को नमक की दीवारें भी बहुत पसंद आईं। इन दीवारों पर नमक के मुख्तलिफ रंग झलक रहे थे, यानी नमक के इन दीवारों पर नमक के मुख्तलिफ रंग जो थे नज़र आ रहे थे। गाइड ने बताया कि कान का दर्जा हरारत सर्दी गर्मी में मुतदल रहता है। यहाँ से निकलने वाले नमक से पाकिस्तान न सिर्फ अपनी ज़रूरत पूरी करता है, बल्कि दूसरे मुल्कों को भी ये नमक बरामद करता है। कान के अंदर एक कैंटीन थी, जहाँ बहुत से लोग खाने पीने की चीज़ें खरीद रहे थे। साद और इसके घर वालों को भूख और प्यास महसूस हो रही थी, चुनाचे उन्होंने वहाँ से खाने पीने की चीज़ें खरीदी और इत्मीनान से कुर्सियों पर बैठकर खाईं। साद की अम्मी को नमक से बनी सजावटी अशिया बहुत पसंद आईं। इनमें नमक से तैयार किए हुए मुख्तलिफ खिलौने, टेबल लैंप और बर्तन वगैरह शामिल थे। उन्होंने अपनी पसंद की कुछ चीज़ें खरीद ली। साद के अब्बू ने सब की तस्वीरें बनाई ताकि यादगार रहें। वापसी पर उन्होंने गाइड का शुक्रिया अदा किया और साद से आज की सैर के दौरान हासिल होने वाली मालूमात के बारे में पूछा। साद ने खुश होकर जवाब दिया, जी अबू, आज मैंने दुनिया की दूसरी बड़ी नमक की कान के बारे में बहुत कुछ जाना और अपनी आंखों से देखा। साद ने नमक की कान से हासिल होने वाले मालूमात का मुख्तसर हाल अपने अब्बू और अम्मी को सुनाया और कहा कि मुझे आज का सफ़र हमेशा यादगार रहेगा। तो डियर स्टूडेंट्स, ये था हमारा सबक, हमारी दरसी किताब में मौजूद सबक खेवड़ा की सैर, जिसमें हमें पाकिस्तान में मौजूद दुनिया के दूसरे नंबर पर सबसे बड़ी नमक की कान के बारे में मालूमात दी गई है। हमने इसमें नमक की कान के बारे में पढ़ा कि किस तरह से नमक के कान के अंदर जो मज़दूर हैं वो काम करते हैं और उनके रहने का, और फिर वहाँ एक अस्पताल बनाया गया है। अगर उनको कोई सांस का मसला होता है तो उनका इलाज किया जाता है। इसी तरह मुख्तलिफ नमक के ईंटों से मुख्तलिफ मॉडल बना के रखे गए हैं, जिनमें मीनार पाकिस्तान, बादशाही मस्जिद, शीश महल और मरी का जो है इलाका, उसके मॉडल बनाकर दिखाए गए हैं और उनको छोटी छोटी लाइटों से, बल्बों से सजाया गया है और दिखाया गया है कि किस तरह से इस नमक की कान से नमक हासिल करके पाकिस्तान में भी इस्तेमाल करता है, बल्कि वो मिकदार में इस कदर ज़्यादा होता है कि पाकिस्तान में हमारे अपने इस्तेमाल से ज़्यादा होता है, इसलिए हम वो दूसरे मुल्कों को भी भेजते हैं। तो वहाँ जो बनी हुई सजाने की नमक की ईंटों से या नमक से बनी हुई खूबसूरत चीज़ें थीं, साद की अम्मी को वो बहुत पसंद आईं, तो यादगार के तौर पर उन्होंने वहाँ से ख़रीदी, जिनमें खिलौने थे, टेबल लैंप, बर्तन वगैरह। फिर उन लोगों ने वहाँ अपनी तस्वीरें भी बनाई ताकि उनको याद रहे कि हमने इस कान की यानी नमक की कान की सैर की थी।
اس کے بعد ان لوگوں نے گائیڈ کا وہ جو ان کی رہنمائی کر رہا تھا اس کا شکریہ ادا کیا اور خوشی خوشی گھر واپس آئے۔ ابھی ہمارے یہ خاص الفاظ ہیں، آخر میں اس کی پڑھائی کرتے ہیں۔ خاص الفاظ، پہلا لفظ ہے ذرائع، ذرائع، پھر ہے کان کنی، کان کنی، مشاہدہ، دریافت، سیاحوں، برآمد، جھلک۔ یہ ہمارے خاص الفاظ، میں ایک دفعہ پھر آپ کے سامنے پڑھتی ہوں، آپ بھی میرے ساتھ ساتھ پڑھیں۔ ذرائع، کان کنی، مشاہدہ، دریافت، سیاحوں، برآمد، جھلک۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، یہ تھا ہمارا آج کا ہماری درسی کتاب کا سبق کھیوڑا۔ اب اس میں جو جو مشکل الفاظ آئے ہیں ابھی ہم اس کے معنی یا مطلب جانتے ہیں۔ جو مشکل الفاظ آئے ہیں کھیوڑا کی سیر میں اس کے معنی پڑھتے ہیں۔ پہلا لفظ ہے اثرات، اثر کی جمع، اس کا مطلب ہے خاصیتیں، نتائج یا فائدے۔ پھر ہے برآمد، بیرونی ممالک سے تجارت۔ برآمد کے کیا معنی ہے؟ بیرونی ممالک سے تجارت، کسی مال کا ملک سے باہر بھیجنا، یعنی اپنی ضرورت سے زیادہ جو مال ہوتا ہے ہم دوسرے ملکوں کو بھیجتے ہیں اس کو بولتے ہیں برآمد۔ جھلک، جھلک کے معنی ہے جلوہ، چمک دمک، روشنی یا تجلی۔ آگے ہے ذرائع، ذریعہ کی جمع ہے، اس کا مطلب ہے وسیلے، پہنچنے کے طریقے۔ سیاحوں، سیاحوں کے معنی ہے سیر کرنے والے۔ پھر ہے سجاوٹ، سجاوٹ کا مطلب ہے آرائش، سنوارنا۔ سرنگ، سرنگ کے معنی ہے زیر زمین راستہ، یعنی ایسا راستہ جو زمین کے اندر سے نکالا جائے۔ زیر کا مطلب ہوتا ہے نیچے، یعنی زمین کے نیچے سے نکالا گیا راستہ۔ پھر ہے قدیم، قدیم کے معنی ہے پرانا یا پرانے زمانے کا۔ کان کنی، پہاڑ کھودنے کا عمل۔ کان کنی کے معنی ہے پہاڑ کھودنے کا عمل۔ گائیڈ، رہنما، رہبر یا راستہ دکھانے والا۔ آگے ہے مشاہدہ، مشاہدہ یعنی دیکھنا یا معائنہ کرنا۔ معتدل، معتدل کے معنی ہے درمیانی درجے کا، یعنی نہ زیادہ نہ کم، درمیانی درجے کا۔ تو ڈیئر اسٹوڈینٹس، یہ ہمارے آج کے سبق کھیوڑا کی سیر میں جو مشکل الفاظ آئے ہیں ہم نے ان کے معنی پڑھے۔ امید ہے آپ نے اچھی طرح سے سبق سمجھ لیا ہوگا، پڑھائی کی ہوگی میرے ساتھ، اور اس کے مشکل الفاظ کے معنی بھی جانے ہیں ہم نے۔ تو آپ اس سبق کی گھر میں پھر پڑھائی کریں اور اس میں جو مشکل الفاظ ہیں اس کے معنی اپنی کاپیوں پر لکھیں۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں پھر ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔